आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसा ज़बरदस्त किस्म का नक्श बताने जा रहा हूँ। ना सिर्फ ये कि जिस्मानी तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, बल्कि आपके रूहानी जिस्म के लिए भी बेइंतहा फ़ायदेमंद साबित होगा। याद रखिएगा, एक तो हमारा वो जिस्म है जो हमें नज़र आ रहा है, जैसे आप मुझे देख रहे हैं, और एक हमारा रूहानी जिस्म पर भी होता है, जिस पर मुख्तलिफ़ चीज़ों का असर हो जाया करता है। ये रूहानी जिस्म हमारे लिए बहुत अहम किरदार अदा करता है। इस रूहानी जिस्म को मुख्तलिफ़ नाम दिए जाते हैं, जिसका तज़किरा कभी किसी और वीडियो में करूँगा मैं। और इसी रूहानी जिस्म के अंदर अगर नेगेटिविटी आ जाए, नेगेटिव एनर्जी आ जाए, या ये वीक पड़ जाए, या ये कमज़ोर पड़ जाए, तो क्या होता है? इंसान मुख्तलिफ़ अमराज का शिकार होने लगता है, मुख्तलिफ़ प्रॉब्लम्स का शिकार होने लगता है। इस रूहानी जिस्म का हमारी पूरी ज़िंदगी से इंतहाई गहरा ताल्लुक़ है। इतना गहरा ताल्लुक़ है जिसका आम इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता, जिसे इस बारे में नॉलेज ना हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी ज़िंदगी में नेगेटिविटी को महसूस करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन पर मनफी असरात कायम हो चुके हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि उनके हासिदीन ने, उनसे हसद करने वाले लोगों ने उन पर ब्लैक मैजिक करवा दिया है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि उन पर ब्लैक मैजिक हुआ तो शौहर और बीवी में, हस्बैंड और वाइफ के अंदर नाइत्तफाकी पैदा हो गई, दूरी पैदा हो गई, हंसते बसते घर में आग लग गई। बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वो तरक्की करता हुआ देख ना पाए, हसद की निगाह खा गई इंसान को, नज़र बद ने ज़िंदगी को मुतासिर कर दिया, उरूज की जगह ज़वाल होना शुरू हो गया। बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो कोशिशें कर रहे होते हैं, लेकिन नेगेटिव एनर्जीज़ की वजह से कामयाब नहीं हो पा रहे होते। बहुत सारे लोग जिस्मानी बीमारियों का शिकार होने लगते हैं इस नेगेटिविटी की वजह से। ये नेगेटिविटी उनके जिस्म में मुख्तलिफ़ बीमारियां पैदा करना शुरू कर देती है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम खूब तैयार होकर किसी महफिल में गए, लोगों ने हमें देखा और कहा कि आज तो बड़े खूबसूरत लग रहे हो, या आज तो बड़ी ही खूबसूरत लग रही हो। किसी ने कह दिया कि कपड़े तो बड़े शानदार पहने हुए हैं। किसी ने ऐसे ही टोक दिया कि वाह, आज तो बड़े मज़े आ रहे हैं, तुम तो बहुत तरक्की कर रहे हो, तुमने तो गाड़ी ख़रीद ली, घर ख़रीद लिया, अच्छा तुम्हारे बच्चे तो इतने खूबसूरत हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जब वो तारीफ़ कर रहे होते हैं तो अल्लाह का नाम नहीं लेते। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमारे पर नेमतें अल्लाह ने हमें अता की हैं, उन्हें देखकर जेलिस होते हैं और अपनी काली नज़र का शिकार कर देते हैं। नज़र के तीर बहुत ख़तरनाक होते हैं, ये इंसान को घायल कर देते हैं, तबाह कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। अल्लाह हमें महफूज फरमाए। तो बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि हम बिल्कुल फ्रेश होते हैं, लेकिन हम किसी तकरीब में जाते हैं और जब वापस आते हैं तो हमारी फ्रेशनेस ख़त्म हो जाती है, हैवीनेस हम फील करने लगते हैं। बाज़ मरतबा इंसान टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी को फील करने लगता है नेगेटिविटी की वजह से, जहनी अमराज का भी शिकार होने लगता है। और बाज़ मरतबा ये नेगेटिविटी असाबी बीमारियां पैदा कर देती हैं। असाब इंसान के कमज़ोर हो जाते हैं, ज़रा ज़रा सी बातों पर इंसान बेचैन हो जाता है, परेशान हो जाता है, एंजाइटी महसूस करने लगता है, डिप्रेशन वाली कैफियत में चला जाता है। बाज़ मरतबा ये नेगेटिविटी की वजह से भी होता है। अब इसका मतलब ये नहीं है किसी को एंजाइटी हो रही है, कोई डिप्रेशन में है, किसी का कारोबार ख़राब हो रहा है, या किसी की अपनी बीवी के साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ नेगेटिविटी की वजह से हो रहा हो। हाँ, इन दोनों बातों पर तवज्जो रखनी है, जब भी मामलात सही होंगे हमारे। अभी एक साहब थे, वो कहने लगे कि मेरी बीवी के साथ झगड़े होते हैं और मुझे किसी ने बताया है कि किसी ने हम पर जादू कर दिया है। मैंने जब सारी तफसीलात उनसे सुनी तो यकीन माने उनकी हरकतें ही ऐसी थी कि उनकी बीवी ने नाराज़ तो होना ही था। और मैंने उनसे कहा कि इंतहाई माजरत के साथ अपने आप को दुरुस्त कर लें, आपकी वाइफ सही हो जाएंगी, आप पर कोई जादू नहीं हुआ है, आप खुद ही अपने लिए मसाइल पैदा कर रहे हैं। अपने आप को चेंज करें, अपने बिहेवियर को चेंज करें, सामने वाले को भी इंसान समझें। जैसे आपके जज्बात हैं, आपके एहसासात हैं, आपको खुशी चाहिए, आराम चाहिए, सुकून चाहिए, मोहब्बत चाहिए, सामने वाला जो है वो भी इंसान है, जो आपकी वाइफ हैं, उन्हें भी सब चीज़ें चाहिए। और वो बहुत सारी ऐसी गलतियां कर रहे थे जो कन्वर्सेशन के दौरान मैंने उनसे पूछी, ज़ाहिर हुई। जब मैंने उन्हें ट्रू इन्फॉर्मेशंस दी और
پھر انہوں نے میری بات پر اعتماد کیا، اپنے رویے کو چینج کیا، تو یقین مانے وہی لوگ آج ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، سارے اختلافات ختم ہو گئے، جادو بھی ختم ہو گیا، لیکن وہ میں نے ختم نہیں کیا جادو تھا ہی نہیں، بلیک میجک تھا ہی نہیں، تو میں کہاں سے ختم کرتا۔ اتنی سی بات بتانے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں کوئی بھی پرابلم آئے نا، تو یہ مت سوچا کریں کہ جادو ہے، جنات ہیں، بھوت ہے، پریت ہے، آسیب ہے، سمجھ رہے ہیں میری بات کو، پازیٹیو رہا کریں۔ اور اگر کبھی کچھ ایسا محسوس ہو تو بہت ساری چیزیں میں بتا رہا ہوں نگیٹیوٹی کو دور کرنے کے لیے، ان چیزوں پر عمل کر لیا کریں، نگیٹیوٹی دور ہو جائے گی، اللہ رب العزت کے حکم سے اللہ شفا دے گا۔ تو اگر آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کے ساتھ نگیٹیوٹی ہے اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ فریشنس محسوس کریں، اس نگیٹیوٹی کا اثر ختم ہو آپ پر سے، تو آج میں آپ کو ایک خاص نقش بتا رہا ہوں، اس کو بنانے کا طریقہ، اس کو استعمال کرنے کا طریقہ، تمام چیزیں آپ کو بتاتا ہوں، نوٹ کر لیں تاکہ بنانا آسان ہو جائے۔ سب سے پہلے آپ اسکرین پر اس نقش کو دیکھیں جو کہ آپ کو اس وقت اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ یاد رکھیے گا جب آپ یہ نقش دیکھ رہے ہیں تو اس میں ریڈ کلر سے، لال رنگ سے میں نے 1 2 3 4 لکھا ہوا ہے، یہ اس نقش کی چال ہے۔ جو ریڈ کلر سے لکھا ہوا ہے وہ چال ہے، بتانے کے لیے کہ پہلے نمبر پر آپ نے کون سے خانے کو پر کرنا ہے، دوسرے پہ کون سے خانے کو پر کرنا ہے، اس بات کو ذہن نشین رکھیے گا۔ مجھے امید ہے آپ نے اس نقش کا اسکرین شاٹ لے لیا ہوگا۔ اب آپ نے جو یہ نقش بنانا ہے نا، یہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے ارکے گلاب اور زعفران سے بنانا ہے۔ بہت آسان ہے، تھوڑا سا ارکے گلاب لے لیں، تھوڑی سی زعفران لے لیں، دونوں کو مکس کر لیں، چولہے پر اس کو ابال لیں، چھان لیں، اس کی سیاہی سے اس نقش کو بنا لیا کریں۔ آپ نے اس نقش کو روزانہ نہیں بنانا ہے، آپ نے انتخاب کرنا ہے جمعرات والے دن کا۔ جمعرات والے دن جیسے ہی سورج طلوع ہو، جیسے ہی سورج طلوع ہو، آپ نے اس کے 1 گھنٹے کے اندر اندر 4 عدد نقش کو تیار کر لینا ہے، جو کہ آپ انتہائی آسانی سے کر پائیں گے، کوئی مشکل ہی نہیں ہے۔ 1 گھنٹہ تو بہت زیادہ ہے، 10 منٹ میں تیار ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آپ نے اس نقش کو 4 عدد تیار کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے ایک نقش کو ایک بالٹی میں ڈال دینا ہے، اس میں پانی ڈال دینا ہے، اور اس پانی سے آپ نے بات لے لینا ہے، یعنی نہا لینا ہے۔ ہفتے میں الٹرنیٹ ڈیز میں آپ اس نقش سے نہائیں گے، یعنی ایک دن چھوڑ کر ایک دن اس نقش کو استعمال کریں گے تو یہ 4 نقش آرام سے پورے ہفتے چلیں گے۔ اسی طرح سے جب دوسرا ہفتہ آ جائے تو پھر آپ جمعرات والے دن صبح کے وقت، جس وقت سورج نکلنے کا ٹائم ہے، اسے اپنی کنٹری کے مطابق، اپنے شہر کے مطابق، اپنے ملک کے مطابق آپ نوٹ کر سکتے ہیں۔ سورج جیسے ہی نکلے گا، جو اس کی ٹائمنگ ہے، اس کے 1 گھنٹے کے اندر اندر آپ نے پھر 4 نقش بنا لینے۔ آپ اس نقش سے نہائیں اور کمال دیکھیں۔ اس نقش سے جب آپ نہائیں گے اس کے پانی سے، تو نہ صرف یہ کہ نگیٹیوٹی دور ہوگی بلکہ آپ کے اندر فریشنس آئے گی، جسمانی درد میں بھی آپ کو آرام ملے گا، ہر طرح کی نگیٹیوٹی، ہر طرح کی ایول آئی، ہر طرح کا بلیک میجک بھی ریموو ہوگا۔ آپ کے جسمانی اور روحانی جسم پر جو نگیٹیوٹی ہے وہ بھی ریموو ہونا شروع ہو جائے گی۔ بے شمار مسائل کا حل آپ اس ایک نقش کے ساتھ کر پائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کے منفی اور شیطانی اثرات سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اللہ رب العزت ہمیں زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں کثرت کے ساتھ استغفار اور درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔